अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रेख्ता क्लासेस में खैर मकदम है। उम्मीद करता हूँ कि आप नाजरीन खैरियत से होंगे। तो चलिए आज शुरुआत करते हैं अफसाना खोल दो का, जो सआदत हसन मंटू का लिखा हुआ है। तो चलिए पहले इसकी हयात ज़िंदगी के बारे में कुछ जानकारी आप लोगों के सामने बयान करते हैं। जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा कि सआदत हसन मंटू की पैदाइश 11 मई सन 1912 ईस्वी को लुधियाना के एक गाँव में हुआ था और इनके वालिद साहब का नाम ग़ुलाम हसन मंटू था। और इनका जो इंतकाल जो हुआ था कसरत शराब नोशी की वजह से हुआ था। कब हुआ था? 18 जनवरी 1955 ईस्वी को पाकिस्तान में हुआ था। तो ये याद रखने वाली चीज़ है, आप लोग इसे याद रखें ज़रूर, सभी इम्तहानात में काम आएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अफसाना खोल दो का। तो अफसाना खोल दो सआदत हसन मंटू का एक शाहकार अफसाना है। सआदत हसन मंटू ने मुआशरे के तल्ख़ हकीकत और औरत व मर्द के जिनसी ताल्लुकात को अपने अफसानों का मौजू बनाया है। मुआशरे के तल्ख़ हक़ाइक़ के तनाज़िर में हतक, ठंडा गोश्त, बू, काली सलवार, खोल दो, 5 दिन, धुआं, ब्लाउज़, कबूतर और कबूतरी और वह लड़की वगैरह ऐसे अफसाने हैं जिनमें मंटू ने जिन्स निगारी और उरिया निगारी को बहुत ही लताफ़त और फ़नी बसीरत के साथ पेश किया है। यानी कि इनके अफसाने में जो है जिनसी ताल्लुकात के मामले पाए जाते हैं, यानी मौजू बनाया गया है। और समाज के जो है समाज यानी मुआशरे के तल्ख़ हकीकत को अपने जिन अफसानों में इन्होंने बयान किया है, तो उन अफसानों में हतक, ठंडा गोश्त, बू, काली सलवार, खोल दो, 5 दिन वगैरह शुमार हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। अफसाना खोल दो का एक ऐसा शाहकार अफसाना है। तो अफसाना खोल दो जो है मंटू का एक ऐसा शाहकार अफसाना है जिसमें तक़सीम हिंद के वाक़यात पेश किया गया है, यानी पार्टीशन के टाइम में ये अफसाना लिखा गया था। इस अफसाने में एक बूढ़ा शख्स है जिसका नाम सिराजुद्दीन है और उसकी एक बेटी जिसका नाम सकीना है। तो इसमें एक जो शख्स है, बूढ़े शख्स है, उसका नाम क्या है? सिराजुद्दीन, और उसकी बेटी का नाम क्या है? सकीना है। ये लोग तक़सीम हिंद के वक्त एक स्पेशल ट्रेन से अमृतसर से लाहौर रवाना होते हैं, लेकिन रास्ते में फसाद बर्पा होने की वजह से ट्रेन में बहुत सारे आदमी मारे जाते हैं और कुछ ज़ख्मी और कुछ लोग इधर उधर भटक जाते हैं। तकरीबन सुबह 10 बजे कैंप की ठंडी ज़मीन पर जब सिराजुद्दीन ने आंखें खोली तो देखता है कि चारों तरफ मर्दों और औरतों और बच्चों की चीखों पुकार सुनकर उसकी सोचने की ताकत मान पड़ जाती है। यानी एक स्पेशल ट्रेन से ये लोग अमृतसर से लाहौर जा रहे थे और अचानक जो है ट्रेन में हमला हो जाता है, जिसकी वजह से जो है बहुत सारे लोग ज़ख्मी हो जाते हैं और मर्द औरत और बच्चे सब चीखने चिल्लाने लगते हैं। और ये जो है सिराजुद्दीन जो है इस बेहोश हो जाते हैं और इसकी सोचने समझने की ताकत जो है बहुत ही कमज़ोर हो जाती है और वो आसमान की तरफ टिकटिकी बांधे देखता है। जो भी लोग उसे देखते हैं तो सोचते हैं कि शायद बूढ़ा किसी गहरी फ़िक्र में गर्क है। यानी वो आसमान की तरफ देखते हैं बगैर फ़िक्र के, यानी कोई टेंशन नहीं, फिर भी क्या देख रहे हैं? वो आसमान की तरफ देख रहे हैं। जो भी लोग उसकी तरफ देखते हैं तो देख के लगता है किसी गहरी सोच में क्या है, डूबे हुए हैं। यहाँ तक कि बूढ़े को कुछ सुनाई नहीं देता। बहरहाल वो होश में आता है, उसे चारों तरफ भगम भाग ही नज़र आता है और फिर उसे अचानक अपनी अकलौती बेटी सकीना के बारे में ख़याल आता है। और जब होश आता है तो उसे देखते हैं कि सब लोग भगम भाग करते हैं। कहीं जो है गोली चलने की आवाज़ आ रही है, तो कहीं बचाव बचाव की आवाज़ आ रही है, कहीं लूट घसोट हो रहा है। तो उसी में जो है उसको अचानक जो है अपनी बेटी की याद आती है और वह पूरे 3 घंटे सकीना सकीना पुकारता है और कैंप की खाक छानता है, यानी अपनी बेटी को खूब तलाश करता है, मगर उसे अपनी बेटी का पता नहीं चल पाता। वो सोचता है कि कोई मेरी मदद करे, लेकिन सभी अपनी अपनी परेशानी में गर्क हैं। कौन किसकी मदद करे, यानी सब लोग वहाँ परेशान हाल हैं, सब कोई मदद के लिए पुकार रहे हैं। तो सिराजुद्दीन की वहाँ कौन मदद करेगा? सिराजुद्दीन अपने दिमाग पर जोर डालकर सोचता है कि मेरी बेटी मुझसे कब जुदा हुई थी, लेकिन सोचते सोचते अचानक उसकी नज़र सकीना की माँ की लाश पर पड़ती है और वह आगे कुछ नहीं सोच पाता है। वो सोचते हैं अपनी बेटी के बारे में कि मेरी बेटी जो है मुझसे कब जुदा हुई थी। वो सोचते ही कि तो अचानक जो है उसकी नज़र किस पर जाती है? अपनी बीवी यानी सकीना की माँ की लाश पर पड़ती है और वो सब कुछ भूल जाते हैं और कुछ सोच नहीं पाता है। सकीना की माँ ने सिराजुद्दीन के सामने दम तोड़ा था।
اس نے مرتے مرتے کہی تھی کہ مجھ کو چھوڑ دو اور سکینہ کو لے کر بھاگ جاؤ، لیکن سراج الدین کو کچھ یاد نہیں آ رہا تھا۔ بالآخر سراج الدین کی ملاقات 8 نوجوان کے ایک گروہ سے ہوئی جس کے پاس لوری تھی، بندوقیں تھیں۔ سراج الدین نے ان سے مدد مانگی۔ لوری یعنی ایک طرح کا گاڑی ہے جو ٹرک جیسا لگتا ہے، ریل کے ڈبے سے تھوڑا چھوٹا ہوتا ہے، جو پیٹرول وغیرہ سے چلایا جاتا ہے، وہ تھی، اور بندوقیں تھیں۔ تو کیا ہوا، ان نوجوانوں سے یہ مدد مانگی کہ بیٹا، میری اکلوتی بیٹی سکینہ مجھ سے بچھڑ گئی ہے جو بہت ہی خوبصورت ہے، یعنی اسے اپنی بیٹی کا سارا حلیہ بتایا۔ تو وہ اپنی بیٹی کے لیے مدد مانگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میری بیٹی ہے، دیکھنے میں بہت ہی خوبصورت ہے، اور اب وہ اس کی بیٹی جیسی شکل کی تھی وہ سارا حلیہ اس کو بتایا، اور یہ بھی کہا کہ وہ اپنی ماں پر گئی ہے، اور کہا کہ اسے ڈھونڈ کر لاؤ، خدا تمہارا کیا کرے گا، بھلا کرے گا۔ رضاکار نوجوانوں نے بوڑھے کو یقین دلایا کہ بہت جلد آپ کی بیٹی آپ کے پاس ہوگی۔ 8 نوجوانوں نے جان ہتھیلی پر رکھ کر بہت سارے عورتوں اور بچوں کو امرتسر سے نکال کر انہیں محفوظ مقاموں پر پہنچایا، لیکن 10 دن گزر گئے اور سکینہ کا کوئی پتہ نہ چل سکا۔ 10 دن گزر گئے لیکن کوئی پتہ نہیں چلا۔ ایک دن اسی خدمت کے لیے لوری سے امرتسر جا رہے تھے۔ تو ایک دن یہ سب نوجوان کہاں جا رہے تھے، لوری سے کہاں جا رہے تھے، امرتسر جا رہے تھے، وہی یہ سب مدد کرنے کے لیے لوگوں کی، اور راستے میں ایک لڑکی دکھائی دی۔ لوری کی آواز سن کر لڑکی بھاگنا چاہا، تو ایک لڑکی کو دیکھی، لڑکی نے جب دیکھا کہ بہت سارے نوجوان ہیں تو لڑکی کیا بھاگنا چاہا، لیکن ان نوجوانوں نے دوڑ کر اسے پکڑ لیا۔ لڑکی بہت خوبصورت تھی اور دہنے گال پر موٹا تل تھا۔ تبھی ایک لڑکے نے کہا، گھبراؤ نہیں، تم سکینہ ہو نا، میں تمہیں اپنے باپ کے پاس بھیج دوں گا، اپنے باپ یعنی سراج الدین کے پاس، تمہارے باپ کے پاس بھیج دوں گا۔ 8 رضاکار نوجوانوں نے ہر طرح سے سکینہ کی دلجوئی کی، اسے کھانا کھلایا، دودھ پلایا اور لوری میں بٹھا کر لے گیا۔ ایک دن سراج الدین مختلف دفتروں اور کیمپوں کا چکر کاٹ رہا تھا، تبھی ان کی ملاقات ان نوجوانوں سے ہوئی۔ تو بوڑھا نے سکینہ کے بارے میں پوچھا تو رضاکاروں نے جواب دیا، بہت جلد پتہ لگ جائے گا۔ ایک شام کے قریب کچھ اٹھا کر 4 آدمی لا رہے تھے۔ ایک شام کو وہ دیکھتے ہیں سراج الدین کے کچھ آدمی جو ہے کچھ اٹھا کر لے کے آ رہے ہیں، تو دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ ریلوے لائن کے پاس ایک لاش پڑی ہوئی تھی۔ چاروں آدمی اس لاش کو لے کر اسپتال والوں کے سپرد کیا، اور پیچھے پیچھے سراج الدین بھی اندر گیا۔ تو وہ جو ہے دیکھتے ہیں کہ 4 آدمی کچھ لے کر کے کہیں جا رہے ہیں، تو وہ دریافت کیا، پتہ لگایا، تو پتہ لگا کہ ریلوے لائن کے پاس جو تھا ایک لاش پڑی ہوئی تھی، اسے لے کر وہ لوگ کہاں، اسپتال کے اندر گئے۔ تو یہ جو سراج الدین تھا وہ بھی پیچھے پیچھے اندر گئے اور ایک کھمبے کھڑے ہو کر دیکھنے لگے۔ اس نے دیکھا کہ کمرے میں کوئی نہیں ہے اور ایک اسٹریچ پر لاش پڑی تھی۔ وہ دیکھا کہ زرد چہرے پر چمکتا ہوا تل ہے، تو وہ آہستہ آہستہ جو کمرے کے اندر جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اسٹریچر پر لاش پڑی ہے اور چہرے پر جو ہے چمکتا ہوا کیا ہے، ایک تل ہے۔ وہ چلایا، سکینہ، مطلب وہ پہچان گئی کہ یہ میری بیٹی ہے۔ ڈاکٹر کے پوچھنے پر بتایا کہ میری بیٹی ہے۔ تو ڈاکٹر نے پوچھا کہ کیا ہوا، کون ہے؟ تب وہ جو ہے درد بھرے لہجے میں بالکل آہستہ سے کہتی ہے کہ یہ میری بیٹی ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ کھڑکی کھول دو۔ تو ڈاکٹر جو ہے اس کی پہلے نبض چیک کرتے ہیں، چیک کرنے کے بعد جو ہے کہتے ہیں کہ کھڑکی کھول دو۔ تو لڑکی نے ازار بند کھولا اور سلوار نیچے سرکا دیا۔ تو لڑکی جب یہ سنتی ہے کہ کھڑکی کھول دو تو وہ کیا کرتی ہے، اپنا ازار بند کھولتی ہے اور سلوار نیچے سرکا دیتی ہے۔ یہ دیکھنے کے بعد جو ہے ڈاکٹر کے سر سے پیر تک پسینے میں ڈوب جاتے ہیں۔ تو یہ تھا مختصر خلاصہ۔ آپ لوگوں کو اگر یہ ویڈیو اچھا لگا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور گھنٹی کو بھی انیبل کر دیں، اور اگر اچھا لگتا ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اگر لگتا ہے کہ یہ ویڈیو کسی اور کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے تو اسے بھی شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔